बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम प्यारे बच्चों। आर्मी पब्लिक स्कूल PMA काकूल एबटाबाद के इस तदरीसी नेटवर्क पर हम आपको एक बार फिर खुशामदीद कहते हैं। वीडियो शुरू होने से पहले सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आप हमारी आइंदा आने वाली वीडियो से बर वक्त आगाह हो सकें। हफ्ता नंबर 9, उन्वान नात, सफ़ा नंबर 33-34। प्यारे बच्चों, अल्लाह ताला ने इंसानों को पैदा किया और इंसानों को नेक और सीधी राह दिखाने के लिए दुनिया में नबी भेजे। हर नबी ने अपने वक्त के लोगों को नेकी सिखाई, उन्हें बुरे कामों से रोका। अल्लाह के पहले नबी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम थे। उनके बाद बहुत से नबी आए। सबसे आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। प्यारे बच्चों, क्या आपको मालूम है कि नात किसे कहते हैं? जी हाँ, आपने बिल्कुल दुरुस्त सोचा। ऐसी नज़म जिसमें हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र हो और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ बयान की गई हो, उसे नात कहते हैं। प्यारे बच्चों, आएँ अब हम नात की दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ और लय के साथ बुलंद ख़्वानी करते हैं। नात। वो हक की बातें बताने वाले, वो सीधा रास्ता दिखाने वाले, वो रहबर रहनुमा हमारे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे। दरूद उन पर, सलाम उन पर, बुलंद नबियों में नाम उनका, फलक से ऊंचा मकाम उनका, हमारे हादी खुदा के प्यारे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे। दरूद उन पर, सलाम उन पर। प्यारे बच्चों, नात में चंद मुश्किल अल्फाज हैं। आए मैं उनके आपको मायने बता दूं। रहनुमा, रास्ता दिखाने वाला। फलक, आसमान। ऊंचा, बुलंद। अल्लाह ताला ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम कायनात के लिए रहमत बनाकर भेजा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेहद रहम दिल और हमदर्द थे। दूसरों को तकलीफ़ में देखकर बेकरार हो जाते और उनकी तकलीफ़ दूर करने की तदबीर करते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने जानी दुश्मनों से भी रहमदिली का सलूक किया करते थे। मकासदे तदरीस। तलबा दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ से बुलंद ख़्वानी करने के काबिल हो जाएंगे। मश्की सवालात के दुरुस्त जवाबात तहरीर करने के काबिल हो जाएंगे। अखलाकी पहलू। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जिसने मेरी अताअत की उसने अल्लाह की अताअत की। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा पर अमल करके हम अपनी ज़िंदगी संवार सकते हैं। प्यारे बच्चों, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चों से बहुत प्यार करते थे। उन्हें अपने पास बिठाते और उन्हें खाने पीने की चीज़ें देते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बच्चों के साथ रहम और शफ़क़त से पेश आने की हदायत की है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जानवरों के साथ भी अच्छा बर्ताव करने का हुक्म दिया है। मश्की सवालात। सवाल नंबर 1 पर ज़ुबानी तबादला ख्याल करें। सवाल नंबर 2 इजाफ़ी शीट पर लिखें। सवाल नंबर 3 नात में से नाम के हम आवाज़ अल्फाज बनाएं। शाम, मकाम, नाम। सवाल नंबर 4 नात के मिसरे मुकम्मल करें। वो रहबर रहनुमा हमारे, बुलंद नबियों में नाम उनका, दरूद उन पर, सलाम उन पर, हमारे हादी खुदा के प्यारे। सवाल नंबर 5 जुमले बनाएं। दिए गए अल्फाज के मायने समझकर आपने इन अल्फाज को जुमलों में इस्तेमाल करना है। पहला लफ्ज़ है रहनुमा। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे रहनुमा हैं। फलक, रात को फलक पर सितारे चमकते हैं।
اونچا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام سب سے اونچا ہے۔ پیارے بچوں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سچے دل سے ماننا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں پر عمل کرنا ہی اسلام ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے رہنمائی حاصل کریں اور دوسروں سے اچھا سلوک کریں۔ کامیابی کا معیار بلند خوانی کرنا، درست جوابات تحریر کرنا، شوشوں اور الفاظ کی بناوٹ کا خیال رکھنا۔ ہفتہ نمبر 12، عنوان کالے بادل، صفحہ نمبر 46 تا 47، معلمہ تہمینہ اعجاز۔ مقاصد تدریس: درست تلفظ اور وزن کے ساتھ طلبہ نظم پڑھنا سیکھیں، درست جوابات تحریر کر سکیں، ہم آواز الفاظ کی نشاندہی کر سکیں۔ پیارے بچوں، اس نظم میں شاعر نے اللہ کی قدرت کو نہایت خوبصورتی سے بیان کیا ہے۔ بارش سے پہلے کالے بادل گرجتے ہیں۔ بارش اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے جس سے انسان، چرند، پرند سب خوش ہوتے ہیں۔ سخت گرمی میں بارش موسم کو خوشگوار کر دیتی ہے اور پانی کی کمی پوری ہو جاتی ہے۔ آئیں پیارے بچوں مل کے کالے بادل کی بلند خوانی کرتے ہیں۔ کالے بادل آئیں گے، آ کر می برسائیں گے، می میں لوگ نہائیں گے، کالے بادل آئیں گے، گرج گرج کر آئیں گے، بجلی کو چمکائیں گے، ہم بھی شور مچائیں گے، کالے بادل آئیں گے، ڈھول بجے گا دھپ دھپ دھپ، می برسے گا ٹپ ٹپ ٹپ، ہم ناچیں گے گائیں گے، کالے بادل آئیں گے، بلبل گانا گائے گی، کوئل گیت سنائے گی، مینڈک بھی ٹرائیں گے، کالے بادل آئیں گے۔ مشقی سوالات، خالی جگہ پر کریں۔ می میں ڈیش نہائیں گے، می میں لوگ نہائیں گے، ہم بھی ڈیش مچائیں گے، ہم بھی شور مچائیں گے، کالے ڈیش آئیں گے، کالے بادل آئیں گے، بلبل ڈیش گائے گی، بلبل گانا گائے گی۔ سوال نمبر 2 ہے، کون کیسے بولتا ہے؟ یہاں پہ آپ کو چند جانوروں کے اور پرندوں کے نام نظر آ رہے ہوں گے۔ آپ نے ہر جانور اور پرندے کو اس کی آواز کے ساتھ ملانا ہے۔ جیسے چڑیا، چڑیا کی آواز کیا ہوتی ہے؟ چوں چوں۔ اس کے بعد ہے طوطا، طوطے کی آواز کیا ہوتی ہے؟ ٹیں ٹیں۔ کوا، کوا کیسے بولتا ہے؟ کائیں کائیں۔ مینڈک، مینڈک کی آواز کیا ہوتی ہے؟ ٹر ٹر۔ اور بلی کی آواز کیسے ہوتی ہے؟ میاؤں میاؤں۔ سوال نمبر 3 ہے، آئیں کے 3 ہم آواز لکھیں۔ نظم میں دیے گئے ہیں الفاظ، اس میں سے آپ نے آئیں کے 3 ہم آواز الفاظ ڈھونڈ کے لکھنے ہیں۔ جیسے آئیں، نہائیں، برسائیں، مچائیں۔ کامیابی کا معیار بلند خوانی کرنا، درست جوابات تحریر کرنا، الفاظ کی بناوٹ کا خیال رکھنا۔ پیارے بچوں، آئندہ آنے والی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔ پیارے بچوں، اپنا اور اپنے ارد گرد موجود لوگوں کا خیال رکھیں، کھانا کھانے اور صحت کے اصولوں پر عمل کریں، صفائی ستھرائی کا خاص خیال رکھیں، وقت کی پابندی کریں، وعدے کی پابندی کریں، کوئی ایسا کام نہ کریں جس سے دوسروں کو پریشانی ہو۔